आदाब नाजरीन, शहरियत से मुताल्लिक़ सियाह कानून के खिलाफ जारी मुल्क गिर एहतजाज को ख़त्म करने के लिए हिंदुस्तान की अहम तरीन यूनिवर्सिटीज़ को 5 जनवरी तक के लिए छुट्टी दे दी गई है। इसके बावजूद एहतजाज जारी है। जामिया मिलिया इस्लामिया दिल्ली में 15 दिसंबर की रात दिल्ली पुलिस की बर्बरियत, दरिंदगी, तुलबा पर तशद्दुद के वाक़यात के खिलाफ बनारस यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद, TIS मुंबई, नदवतुल उलमा लखनऊ, IIT मद्रास के बशमूल कई और तालीमी इदारों के तुलबा ने हिंदुस्तान के तमाम शहरों में एहतजाज किया और जामिया मिलिया इस्लामिया के तुलबा के साथ यगानियत का इजहार किया। हिंदुस्तान में मुसलमानों को अलग थलग कर देने की साजिश के तहत बनाए गए सियाह कानून के खिलाफ हिंदुस्तान के अवाम मजहबी खतूत से बालातर होकर मुत्तहिद हो गए, जो इस बात का सबूत है कि हिंदुस्तान के अवाम हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र नहीं बल्कि एक सेक्युलर मुल्क के तौर पर देखना चाहते हैं और वो मुसलमानों को अपने बराबर के शहरी मानते हैं। जामिया मिलिया इस्लामिया में दिल्ली पुलिस और इनके साथ शुबा है कि दहशतगर्द तंजीमों के कारकुनों ने तुलबा पर लाठियां बरसाई और इन्हें बुरी तरह से मारा। कई तुलबा को हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। रात के आखिरी पहर तक जामिया मिलिया से वहां के तुलबा अपने मोबाइल से पुलिस की दरिंदगी को दुनिया तक पहुंचाते रहे, जिससे सारी दुनिया में दिल्ली पुलिस की वहशाना कार्रवाई की मजम्मत की जा रही है। दिल्ली पुलिस मरकजी हुकूमत की तायद में है। दिल्ली के डिप्टी चीफ मिनिस्टर मनीष सिसोदिया ने दिल्ली पुलिस पर पुरतशद्दुद कार्रवाई का इल्ज़ाम आयद किया और बताया कि इनके पास सबूत है कि दिल्ली पुलिस ने जामिया के करीब बसों में आग लगाई। जामिया मिलिया के तुलबा को लाइब्रेरी में और वॉशरूम में तक मारा गया। लड़कियों ने बड़ी जुर्रत के साथ अपने साथी लड़कों को पुलिस की दरिंदगी से बचाने की कोशिश की। इस कोशिश में कई लड़कियां जख्मी भी हुई। रात में बाज़ तुलबा के मौत की खबर आम हो गई थी, ताहम जामिया मिलिया के नजमा अख्तर ने इसकी तरदीद की और इन्होंने भी पुलिस पर इल्ज़ाम आयद किया और कहा कि वो तुलबा के साथ हैं और पुलिस के खिलाफ FIR दर्ज करवाई जाएगी। पुलिस की बदतरीन सलूक की शिकायत की गई है। एक इत्तला के मुताबिक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के सदर भी जख्मी हुए हैं। तमाम सियासी जमातों ने, जिनमें TMC कांग्रेस शामिल है, तुलबा के साथ हमदर्दी का इजहार करते हुए एहतजाज में हिस्सा लिया। प्रियंका गांधी ने इंडिया गेट के करीब धरने में हिस्सा लिया। ममता बनर्जी ने कोलकाता में रैली निकाली। एक शाम प्रोफेसर मुजफ्फर शहमेरी के नाम तकरीब का बरोज शुम्बा 14 दिसंबर मीडिया प्लस ऑडिटोरियम में इनेकाद अमल में आया। हल्के शागिर्दान मुजफ्फर शहमेरी ने इस तकरीब का एहतमाम किया था, जिसमें 7 तसानीफ का रस्म इजरा अमल में लाया गया। इनमें 4 प्रोफेसर शहमेरी की हैं और 3 इनके शागिर्दों की तसानीफ है। जनाब रहीमुद्दीन अंसारी, चेयरमैन तेलंगाना उर्दू अकेडमी, डॉक्टर मोहम्मद नोमान, चेयरमैन आंध्र प्रदेश उर्दू अकेडमी के अलावा डॉक्टर सैयद शाह अब्दुल मोहम्मद कादरी, लाउबाली अल जिलानी, प्रोफेसर यूसुफ जई, प्रोफेसर फातिमा परवीन बेगम ने शिरकत की। वेस्टइंडीज ने हिंदुस्तान के खिलाफ पहला वनडे मैच 8 विकेट से जीता। हिटमार और हुप ने शानदार सेंचुरियां बनाई। हिंदुस्तान की जानिब से श्रेयस ने 70 और ऋषभ पंत ने 71 रन बनाए। हिंदुस्तानी बॉलिंग नाकाम रही। पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान रावलपिंडी में खेला गया पहला टेस्ट ड्रॉ हो गया, मगर इसमें कई नए रिकॉर्ड कायम हुए। पाकिस्तान की 10 साल के बाद टेस्ट क्रिकेट में वापसी हुई। इस मैच के 3 दिन बारिश के नजर हो गए। डिसिल्वा और वार्ने ने सेंचुरी बनाई। पाकिस्तान की जानिब से बाबर आजम ने शानदार सेंचुरी बनाई। आबिद अली ने एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया। वो दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए जिन्होंने वनडे और टेस्ट करियर का आगाज सेंचुरी से किया। ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड के खिलाफ पहला टेस्ट 296 रन से जीता। अब डॉक्टर अब्दुल रशीद से सुनिए आलम इस्लाम की कुछ खबरें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदाब नाजरीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान आज बहरीन पहुंच गए, जहां इनका एयरपोर्ट पर शहजादे सलमान बिन हम्माद ने इस्तकबाल किया। ज़राए इब्लाग के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ एक आला सतही वफ़द मौजूद है। इमरान खान सबसे पहले मानामा में अलगदैबिया महल पहुंचे, जहां इन्हें गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। यहीं पर वज़ीर आज़म इमरान खान की बहरीन के वली अहद सलमान बिन ईसा अल खलीफा से मुलाकात हुई। बहरीन के बादशाह हमद बिन ईसा अल खलीफा ने इमरान खान का अपने महल रस्कीर में इस्तकबाल किया और इन्हें बहरीन का आला तरीन सिविल अवार्ड पेश किया। बताया जाता है कि बहरीन के कौमी दिन की तकरीब में इमरान खान मेहमान खुसूसी की हैसियत से शरीक होंगे। 7 मुस्लिम ममालिक का एक नया ब्लॉक G7 तश्कील दिया गया, जो मलेशिया, इंडोनेशिया, तुर्की और पाकिस्तान वगैरह पर मुश्तमिल है। इमरान खान 19 दिसंबर को मलेशिया के दारुल हुकूमत में G7 सरबराह कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। यह तंजीम आपसी मसाइल को हल करेगी। सऊदी अरब में एक तरफ विज़न 2030 के तहत मुआशरे को गैर इस्लामी तहजीब व तमद्दुन की जानिब ले जाया जा रहा है, तो वहीं सऊदी अवाम इस्लामी तहजीब व तमद्दुन और अखलाक व
ادب و اخلاق کے خلاف ہونے والے برے اعمال پر احتجاج کر رہے ہیں۔ تفصیلات کے بموجب سعودی پبلک پروسیکیوٹر نے آداب عامہ کی خلاف ورزی اور برائی کا اعلان کرنے پر ایک سعودی شہری اور خاتون کو گرفتار کرنے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ ذرائع ابلاغ کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ گزشتہ دنوں ٹویٹر سمیت سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں ایک سعودی شہری اور خاتون کو دکھایا گیا۔ شہری نے خاتون کا ہاتھ چوما اور غیر مہذب الفاظ استعمال کیے۔ ویڈیو وائرل ہوتے ہی ٹویٹر پر سعودی شہریوں نے انتہائی غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ برائی کا اعلان کسی طور پر قابل قبول نہیں۔ اس شخص نے معاشرے کے مسلمہ اصولوں کی خلاف ورزی کی ہے۔ پبلک پروسیکیوٹر نے قانون نافذ کرنے والے تمام اداروں کو ہدایت کی ہے کہ ویڈیو میں نظر آنے والے شہری اور خاتون کو فوری طور پر گرفتار کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ دوسری جانب شمالی حدود ریجن کے گورنر شہزادہ فیصل بن خالد بن سلطان نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ہدایت کی ہے کہ طریف کمشنری سے تعلق رکھنے والے مذکورہ شخص کو دینی اصولوں کی خلاف ورزی پر گرفتار کیا جائے۔ یہ واقعہ ریاض کا بتایا جاتا ہے جس میں طریف کمشنری سے تعلق رکھنے والا شخص دکھائی دے رہا ہے جبکہ خاتون اردن کی ماڈل بتائی جا رہی ہے۔ پاکستان کے آرمی پبلک اسکول پشاور میں گزشتہ 5 سال قبل 16 دسمبر کو دہشت گردوں نے اسکول میں گھس کر حملہ کر دیا تھا جس میں 132 معصوم طلباء اور طالبات اور 16 اساتذہ کو بے رحمی سے شہید کر دیا گیا تھا جبکہ درجنوں کی تعداد میں طلباء زخمی بھی ہوئے تھے۔ آج پاکستانی عوام ان معصوم بچوں کی شہادت کی یاد منا رہے ہیں۔ روزنامہ پاکستان آن لائن کے مطابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے اس موقع پر کہا کہ وہ آرمی پبلک اسکول پشاور کے شہداء اور ان کی ورثہ کے لیے دعا گو ہیں اور انہوں نے عہد کیا کہ عسکریت پسندوں کی سوچ کو پروان چڑھنے نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ معصوموں کے خون نے قوم کو دہشت گردوں کے خلاف متحد کر دیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے شہداء اور ان کے ارکان خاندان کو سلام پیش کیا۔ اسی طرح پاکستان سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آصف سعید کوسا نے کہا کہ آج کا دن 2 سانحات کی یاد دلاتا ہے۔ دسمبر ہمیں سقوط ڈھاکہ اور سانحہ APS کو یاد دلاتا ہے اور ان دونوں حادثات میں ہمارے لیے سبق ہے۔ انہوں نے کہا کہ سانحہ APS کے بعد قوم نے فیصلہ کیا کہ اب کچھ کرنا ہے۔ قوم نے دہشت گردی کے خلاف نیشنل ایکشن پلان کی حمایت کی ہے۔ 1947 عیسوی سے قبل ہندوستان ایک عظیم الشان ملک کی حیثیت رکھتا تھا، لیکن اسی سال ماہ اگست کی 14 اور 15 تاریخ کو انگریزوں نے ہندوستانی عوام کو اپنی غلامی سے آزاد تو کر دیا لیکن ساتھ ہی اس کی تقسیم کرتے ہوئے 2 ٹکڑے کر دیے۔ ایک موجودہ ہندوستان ہے، دوسرا پاکستان۔ پاکستان میں مسلم اکثریت ہونے کے باوجود اس ملک کے بھی چند برسوں کے بعد اقتدار کے حصول کے لیے قائدین کے درمیان مخاصمت کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ 16 دسمبر 1971 عیسوی کو بنگلہ دیش پاکستان سے علیحدہ ہو گیا، لیکن آج پاکستان اور بنگلہ دیش بین الاقوامی سطح پر 2 اسلامی ممالک کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں اور دونوں اپنی اپنی جگہ علیحدہ شناخت بنائے ہوئے ہیں۔ لبنان کے دارالحکومت بیروت میں 2 دن سے پولیس اور حکومت مخالف مظاہروں کے درمیان درجنوں افراد زخمی ہونے کی خبریں ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ احتجاج لبنان میں 1 دہائی میں ہونے والے سب سے بڑے اور فرقہ واریت سے بالاتر مظاہرے ہیں جس میں زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد حصہ لے رہے ہیں۔ مظاہرین رہنماؤں کی جانب سے رکی ہوئی معیشت، بڑھتی قیمتوں اور بے روزگاری، غیر معیاری سہولیات اور بدعنوانی کے خلاف اقدام نہ اٹھانے کی وجہ سے خفا بتائے جا رہے ہیں۔ لبنان میں نئی حکومت سازی کا عمل تعطل کا شکار ہے۔ اس سے قبل سعد الحریری لبنان کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں جنہوں نے ملک کے بگڑتے حالات کے پیش نظر استعفیٰ دے دیا تھا۔ اب دیکھنا ہے کہ ملک کا اگلا وزیر اعظم کون بنے گا۔ ویسے یہ امکان بھی بتایا جا رہا ہے کہ سعد الحریری ہی دوبارہ اپنے عہدے پر واپس آ جائیں گے۔ یہ تھی آج کی کچھ اہم خبروں پر نظر۔ دیکھتے رہیے گواہ۔